बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने वाले सभी नाजरीन को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद और खुलूस भरा सलाम। नाजरीन, आज का हमारा वाक़या अस्हाबुल उखदूद और उनके मज़ालिम। अस्हाब उखदूद के बारे में मुफस्सिरीन का इख्तिलाफ़ है कि ये कौन लोग थे और इनका असल वाक़ा क्या था। इख्तिलाफ़ के बावजूद हम एक तफसीर के हवाले से इनका मुफस्सल वाक़या बयान करने जा रहे हैं। इस बारे में हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि अगली उम्मतों में एक बादशाह था जो खुदाई का दावा किया करता था और एक जादूगर इसके दरबार का बहुत ही मुकर्रब था। एक दिन जादूगर ने बादशाह से कहा कि मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ, लिहाजा तुम एक लड़के को मेरे पास भेज दो ताकि मैं इसको अपना जादू सिखा सकूँ। चनाचे बादशाह ने होशियार लड़के को जादूगर के पास भेज दिया। लड़का रोज़ाना जादूगर के पास आने जाने लगा, लेकिन रास्ते में एक ईमानदार राहब रहता था। लड़का एक दिन इस राहब के पास बैठा तो इसकी बातें लड़के को बहुत पसंद आ गईं। चनाचे लड़का जादूगर के पास आने जाने में रोज़ाना राहब के पास भी बैठने लगा। एक दिन लड़के ने देखा कि एक बहुत बड़ा और जानवर इंसानों का रास्ता रोके हुए है। लड़के ने ये मंज़र देखकर अपने दिल में कहा कि आज ज़ाहिर हो जाएगा कि जादूगर अफजल है या राहब। चनाचे लड़के ने एक पत्थर उठाकर ये दुआ मांगी, या अल्लाह, अगर तेरे दरबार में ये महज़ब जादूगर से ज़्यादा मकबूल और महबूब हो तो इस जानवर को इस पत्थर से मकतूल फरमा दे। ये दुआ करके लड़के ने जानवर को इस पत्थर से मार दिया तो ये बहुत बड़ा जानवर एक छोटे से पत्थर से कत्ल होकर मर गया और लोगों का रास्ता खुल गया। लड़के ने राहब से ये पूरा वाक़ा बयान किया तो राहब ने कहा, ए लड़के, खुदा अज़्ज़ा वजल के दरबार में तेरा मर्तबा बुलंद हो गया है, लिहाजा तू अनकरीब इम्तहान में डाला जाएगा, इसलिए किसी को मेरा पता ना बताना और इम्तहान के वक़्त सब्र करना। इसके बाद ये लड़का इस कदर साहिब करामत हो गया कि इसकी दुआओं से मादरजाद अंधे और कोढ़ी शफा पाने लगे। रफ्ता रफ्ता बादशाह के दरबार में इसका चर्चा होने लगा तो बादशाह का एक बहुत ही मुकर्रब हमनशीन जो अंधा हो गया था, इस लड़के के पास बहुत से तोहफ़े लेकर हाजिर हुआ और अपनी बसारत के लिए दुआ का तालिब हुआ। लड़के ने कहा, अगर तू अल्लाह पर ईमान लाए तो मैं तेरे लिए दुआ करूँगा। चनाचे वो ईमान लाया और लड़के ने इसके लिए दुआ कर दी और इसकी आँखें ठीक हो गईं और बादशाह के दरबार में गया तो बादशाह ने पूछा कि तुम्हारी आँखों में बसारत कैसे आई। तो मुकर्रब हमनशीन ने कहा कि मेरे रब ने मुझे बसारत अता फरमा दी है। बादशाह ने गज़बनाक होकर कहा, क्या मेरे सिवा भी तुम्हारा कोई रब है? इसने कहा, हाँ, अल्लाह ताला मेरा और तेरा दोनों का रब है। बादशाह ने इसको तरह तरह की सज़ाएं देकर पूछा, किसने तुझे ये बता दिया? इसने इस लड़के का नाम बता दिया। फिर बादशाह ने लड़के को कैद करके इसको इस कदर मारा कि इसने राहब का नाम बता दिया। बादशाह ने राहब को गिरफ्तार करके इससे कहा, तुम अपने अकीदत को छोड़ दो, मगर राहब ने साफ इनकार कर दिया कि मैं अपने इस अकीदे पर आखिरी दम तक कायम रहूँगा। ये सुनकर बादशाह आग बगोला हो गया और इसने राहब के सर पर आरा चलवा कर इसके दो टुकड़े कर दिए। इसके बाद बादशाह ने अपने मुकर्रब हमनशीन के सर पर भी आरा चलवा दिया। फिर लड़के को सिपाहियों के सुपुर्द किया और हुक्म दिया कि इस लड़के को पहाड़ की चोटी पर चढ़ाकर ऊपर से नीचे लटका दो। लड़के ने पहाड़ पर चढ़कर दुआ मांगी तो एक ज़िलज़ला आया और बादशाह के सिपाही ज़िलज़ले के झटकों से हलाक हो गए और लड़का सलामती के साथ फिर बादशाह के सामने आ खड़ा हो गया। बादशाह ने फिर हुक्म दिया, इस लड़के को कश्ती में बैठाकर समंदर में फेंक दो और समंदर की गहराई में ले जाकर इसको समंदर में फेंक दो। सिपाही इसको कश्ती में बैठाकर ले गए। फिर जब लड़के ने दुआ मांगी तो कश्ती गर्क हो गई और सब के सब हलाक हो गए। लड़का सेहत व सलामती के साथ बादशाह के सामने फिर आकर खड़ा हो गया। बादशाह हैरान रह गया।
پھر لڑکے نے بادشاہ سے کہا، مجھے اللہ کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ مجھے کو شہید صرف ایک ہی صورت میں کیا جا سکتا ہے کہ تم مجھ کو سولی پر لٹکا کر اور مجھ پر یہ پڑھ کر تیر مارو، بسم اللہ رب العالمین۔ چنانچہ اسی ترکیب سے بادشاہ نے اس لڑکے کو تیر مار کر شہید کر دیا۔ لڑکے کا اپنی شہادت کا طریقہ بتانے میں بھی ایک حکمت تھی۔ یہ لوگ اس بات کو جان کر اللہ پر ایمان لے آئیں گے۔ اس کی شہادت کا منظر دیکھ کر ہزاروں کے مجمع نے بلند آواز سے اعلان کرنا شروع کر دیا کہ ہم نے لڑکے کے دین پر ایمان لے آئے۔ بادشاہ غصے میں بوکھلا گیا اور اس نے گڑھا کھدوا کر اس میں آگ جلوائی، اور جب آگ کے شعلے بلند ہونے لگے اس نے ایمانداروں کو پکڑوا کر اس آگ میں ڈالنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ 77 مومنین کو اس آگ میں جلا ڈالا۔ آخر میں ایک ایمان والی عورت اپنے بچے کو گود میں لے کر آئی، اور جب بادشاہ نے اس کو آگ میں ڈالنے کا ارادہ کیا تو وہ کچھ گھبرا گئی۔ اس کے دودھ پیتے بچے نے کہا، اے میری ماں صبر کر، تو حق پر ہے۔ بچے کی آواز سن کر اس کی ماں کا جذبہ ایمانی بیدار ہو گیا اور وہ مطمئن ہو گئی۔ پھر ظالم بادشاہ نے اس مومنہ کو اس کے بچے کے ساتھ آگ میں پھینک دیا۔ بادشاہ اور اس کے ساتھی خندق کے کنارے مومنین کے آگ میں جلنے کا منظر کرسیوں پر بیٹھ کر دیکھ رہے تھے اور اپنی کامیابی پر خوشی منا رہے تھے اور کہکے لگا رہے تھے۔ ایک دم قہر الہی نے ظالموں کو اپنی گرفت میں لے لیا اور اس خندق کی آگ کے شعلے اس قدر بھڑک کر بلند ہو گئے کہ بادشاہ نے اس کے ساتھیوں کو آگ میں لپیٹ میں لے لیا اور سب کے سب لمحے بھر میں جل کر راکھ کا ڈھیر ہو گئے، اور باقی تمام دوسرے مومنین کو اللہ تعالیٰ نے کافر اور ظالم بادشاہ کے شر سے بچا لیا۔ اس واقعے سے یہ ہدایت کا سبق ملتا ہے کہ عموماً خدا کی طرف سے امتحان ہوا کرتا ہے، اور بوقت امتحان مومنین کو بلاؤں اور مصیبتوں پر صابر اور شاکر رہنا ہی اس امتحان کی کامیابی ہے۔ یہ بھی معلوم ہو گیا کہ کامل ایمان کی یہی نشانی ہے کہ مومن خدا عز و جل کی راہ میں پڑنے والی تکلیفوں اور مصیبتوں سے گھبرا کر کبھی بھی اس میں تذبذب پیدا نہیں ہوتا، بلکہ مومن خواہ پھولوں کے ہار کے نیچے ہو یا تلوار کے نیچے، پانی میں غرق کیا جائے یا آگ کے شعلوں میں جلا دیا جائے، ہر حال میں، ہر صورت میں وہ اپنے ایمان پر استقامت اور استقلال کے ساتھ پہاڑ کی طرح قائم رہتا ہے، اور اس کا خاتمہ ایمان پر ہی ہوتا ہے۔ یہ وہ سعادت عظمیٰ ہے کہ جس کو نصیب ہو جائے اس کی خوشی نسلوں کی معراج ہو جاتی ہے، اور وہ خدا عز و جل اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں وہ قرب حاصل کر لیتا ہے۔ کیا آسمانوں کے فرشتے اس کے اعلیٰ مراتب کی سربلندیوں کے مداح اور ثناخوان بن جاتے ہیں۔ انہی لفظوں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، امید کے ساتھ اگر سانسوں نے وفا کی تو ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ السلام علیکم۔